Assalamu alaikum. Second year English novel The Prisoner of Zenda, written by Anthony Hope Hawkins, perhaps the best-selling novel of the writer. Today we are going to discuss about the technical terms and expressions, dialogues and references. जैकब्स लैडर आम इस्तिलाह या टर्मिनोलॉजी में जैकब्स लैडर जन्नत तक पहुंचने की सीढ़ी या रास्ता है। आइए देखें, पहली टर्मिनोलॉजी जैकब्स लैडर, ये नाम रॉबर्ट ऑफ हेंजाउ लीडर ऑफ द सिक्स ने दिया। ब्लैक माइकल ने अपने इल्लीगल डीड्स के लिए और इन्फेरियस डिज़ाइंस के लिए 6 कातिल गुंडे पाने हैं जिनका सरदार रॉबर्ट ऑफ हेंजाउ है। जैकब्स लैडर, इन एक्चुअल जैकब्स लैडर इज अ लैडर टू द हेवन, जन्नत तक पहुंचने का रास्ता या सीढ़ी। बट इन दिस नॉवेल इट वॉज द नेम ऑफ अ लार्ज पाइप लीडिंग टू द मॉट, जो पानी के a ditch full of water तक जाता है। From the window of King Albert in present cell, King Albert 5 जिस कमरे में कैद है उसकी खिड़की से लेकर ये तालाब तक एक पाइप बिछाया गया है। रॉबर्ट ऑफ हेंजाउ नेम्ड इट। जैकब्स लैडर का नाम जैकब लैडर किसने दिया? लीडर ऑफ द सिक्स रॉबर्ट ऑफ हेंजाउ ने। कंस्ट्रक्टेड बाय द ऑर्डर ऑफ ब्लैक माइकल, किसके हुक्म से ये जैकब लैडर या ये पाइप बनाया गया है? ब्लैक माइकल के हुक्म से। फॉर थ्रोइंग द डेड बॉडी ऑफ द किंग, कि अगर कोई हंगामी सूरत हाल हो, इन केस ऑफ एनी अटैक और इमरजेंसी, ओल्ड कैसल ऑफ जेंडा जिसमें बादशाह एक ज़मीन दोस्त तहखाने में कैद है, अगर उस पर हमला हो या बादशाह को आज़ाद कराने की कोशिश किंग पार्टी की तरफ से, इम्पर्सोनेट किंग पार्टी की तरफ से की जाए, कर्नल सेप्ट और कैप्टन फ्रिट्ज की पार्टी की तरफ से की जाए, तो बादशाह को कत्ल करके उस पाइप के थ्रू मौत में फेंक दिया जाए ताकि कोई सबूत बाकी ना रहे। तो इन एक्चुअल जैकब्स लैडर इज अ लैडर टू द हेवन, जन्नत तक पहुंचने की सीढ़ी या रास्ता। बट इन दिस नॉवेल इट वॉज द नेम ऑफ अ लार्ज पाइप लीडिंग टू द मॉट, अ डिच फुल ऑफ वाटर, फ्रॉम द विंडो ऑफ किंग एल्बर्ट। किले तक पहुंचने का रास्ता नहीं है, ड्रॉ ब्रिज नीचे आता है तो न्यू कैसल ऑफ जेंडा से ओल्ड कैसल ऑफ जेंडा में ट्रांसफर हुआ जा सकता है। दरमियान में पानी का एक बहुत बड़ा गड्ढा है मॉट, और ये जैकब्स लैडर जो है वो बादशाह जिस कमरे में कैद है उसकी खिड़की से एक पाइप जो है वो उस तालाब में या मॉट में पहुंचाया गया है। रॉबर्ट ऑफ हेंजाउ ने इस पाइप को जैकब्स लैडर का नाम दिया है। इट वॉज कंस्ट्रक्टेड बाय द ऑर्डर ऑफ ब्लैक माइकल फॉर थ्रोइंग द डेड बॉडी ऑफ किंग, ताकि किंग एल्बर्ट 5 की बॉडी को फेंका जा सके कत्ल करके, इन केस ऑफ एनी अटैक और इमरजेंसी ऑन द कैसल, कैसल पर कोई हमला हो। अब हम आएंगे पॉइंट नंबर 2 पे। आज हमारा टॉपिक ऑफ डिस्कशन इंपॉर्टेंट डायलॉग्स और टेक्निकल टर्म्स हैं। पहला टेक्निकल टर्म हमने डिस्कस किया, व्हाट इज द जैकब लैडर एंड हु नेम्ड इट। व्हाट वाज द पर्पस ऑफ जैकब लैडर, तो हमने डिस्कस कर लिया। बिफोर गॉड, बादशाह के सामने एट एवरी इंच, एक एक इंच यानी एक एक पोर, यू आर द फाइनेस्ट एल्बर्ग ऑफ देम ऑल, तुम एल्बर्ग खानदान के बादशाहों में सबसे बेहतर हो, बहादुरी के लिहाज से, जहानत के लिहाज से, तदबीर के लिहाज से, जुर्रतमंदी के लिहाज से, शिवाइज़म के लिहाज से। ये डायलॉग डिलीवर कर रहा है कर्नल सेप्ट, स्पेशल सर्विस टू द किंग एल्बर्ट 5 में है वो।
جب بادشاہ کو قید کر لیا بلیک مائیکل کے ساتھیوں نے، بلیک مائیکل کے کہنے پر، تو ریکویسٹ کی ہے کرنل سیپٹ نے روڈولف ریزنڈیل انگلش جنٹلمین سے، جس کی شکل بادشاہ سے ملتی جلتی ہوئی ہے، کنگ روڈولف ایلبرٹ V سے ملتی جلتی ہے، روڈولف ریزنڈیل انگلش جنٹلمین جو برلزن فیملی سے ہے، اور جس کا جائز ناجائز کوئی تعلق موجود ہے کراؤن پرنس سے، کہ بھئی آپ جو ہے امپرسونیٹ ہو جائیں، ڈسگائز کر لیں اور تخت بچائیں۔ جب روڈولف ریزنڈیل اس بات کے لیے تیار ہو جاتا ہے کہ وہ ریاست کے بلیک مائیکل کے غنڈوں سے محفوظ رکھنے کے لیے مدد کرے گا، اور پھر وہ مدد کرتا ہے اور بہترین جرات مندی اور بہادری کا مظاہرہ کرتا ہے، تو کرنل سیپٹ اسے ہائی ٹریبیوٹ دیتا ہے، خراج تحسین پیش کرتا ہے ان الفاظ کے ذریعے۔ وہ الفاظ کے بول کیا ہیں؟ Before God, at every inch you are the finest Elberg of them all۔ آئیے دیکھیں اس کو ایکسپلین کریں these lines کو۔ کرنل سیپٹ has delivered these dialogues to Rudolf Resendel۔ کرنل سیپٹ یہ جملہ کس کو کہہ رہا ہے؟ روڈولف ریزنڈیل کو، امپرسونیٹ کنگ کو۔ is being referred، روڈولف ریزنڈیل is being referred، کس کو مخاطب کیا جا رہا ہے؟ پرسن ایڈریس ٹو کون ہے؟ روڈولف ریزنڈیل۔ پرسن اسپوکن ٹو کون ہے؟ کرنل سیپٹ۔ he impersonated the king، روڈولف ریزنڈیل نے بادشاہ کا بھیس بدلا through his intelligence، اپنی ذہانت سے، and control اور کنٹرولنگ پاور سے، handled the royal matters، شاہی معاملات کو، and state affairs اور حکومتی کاموں کو اس نے ہینڈل کیا ہے، کنٹرول کیا ہے in such a fine way، اتنے عمدہ طریقے سے، بہترین طریقے سے، پرفیکٹ طریقے سے، that Colonel Sept admitted his services، کہ کرنل سیپٹ اس کی خدمات کا اعتراف کرتا ہے، and tributed him through these words، اور ان الفاظ کے ذریعے خراج تحسین پیش کرتا ہے، that he had shown kingly attributes، کہ اس نے ایک شاہی بادشاہ کے طور طریق کا اور جاہ و جلال کا مظاہرہ کیا ہے، بہترین بادشاہ ہونے کا ثبوت دیا ہے، شاہی تدبیر کا مظاہرہ کیا ہے، بریوری بہادری کا مظاہرہ کیا ہے، ڈیووشن قربانی دی ہے، رسک آف لائف لیا ہے۔ ہی بیلونگ ٹو ایلبرگ، وہ اس بات کو یاد دلاتا ہے کہ وہ بہرحال اس کا کوئی اینچسٹری ریلیشن ہے ایلبرگ فیملی سے، ایکنالج ایز دا بیسٹ ایلبرگ، اور اس بات کا اعتراف کرتا ہے، ایڈمٹ کرتا ہے کہ یو آر دا فائنسٹ ایلبرگ آف دیم آل، کہ ایلبرگ خاندان کے جتنے بادشاہ، کنگ ایلبرگ 1 2 3 4، اور اب کراؤن پرنس جو بادشاہ بننے جا رہا ہے، جس کی جگہ پر اس نے بھیس بدلا ہے کیونکہ کراؤن پرنس کو بلیک مائیکل نے قید کرا لیا ہے، تو اس کے تھرون کو اور رائٹینیا اسٹیٹ کے افیئرز کو سنبھالنے کے لیے یہ امپرسونیٹ کنگ بنا، اور اس نے بحسن خوبی اپنے کردار کو نبھایا، تو کرنل سیپٹ اس کی خدمات کو سلام پیش کر رہا ہے ان الفاظ کے ذریعے کہ بیفور گاڈ یو آر دا فائنسٹ ایلبرگ آف دیم آل۔ تیسرا ڈائیلاگ جو ہم ڈسکس کرنے جا رہے ہیں، تیسرا پوائنٹ، پہلا ٹیکنیکل ٹرم تھا جیکبز لیڈر، دوسرا ڈائیلاگ بیفور گاڈ یو آر دا فائنسٹ ایلبرگ ایوری انچ۔ یہ ڈائیلاگ کرنل سیپٹ کے ڈائیلاگ تھے، ٹریبیوٹ پیش کر رہا ہے روڈولف ریزنڈیل کو۔ تیسرا پوائنٹ جو ہم ڈسکس کریں گے، say I am a Christian، یہ کہہ لو کہ میں ایک کرسچن ہوں، and I am jealous، اور میں کچھ حاسد بھی ہوں، my God، میرے خدا، shall I see him marry her، کیا میں اسے، پرسن ریفر ٹو کون ہے؟ him کس کے لیے استعمال کیا گیا؟ بلیک مائیکل کے لیے، اور یہ جملہ کون کہہ رہا ہے؟ مادام ڈی موبان، جو بلیک مائیکل کی الفت میں گرفتار ہے، اور وہ اس بات کو برداشت نہیں کر سکتی کہ بلیک مائیکل جو محبت کے دعوے اسے کرتا ہے، اس سے چھوڑ کر پرنسس فلیویا سے شادی کر لے۔
ब्लैक माइकल ने मादाम डी मोबान को, जो पेरिस की एक खूबसूरत और दौलतमंद विडो खातून है, 30 साल खातून, उन्हें इनवाइट किया है रॉयटेनिया स्टेट में कि आप आएं, मैं आपको अपनी मलका बनाऊंगा। अब ये तसव्वुर करती है, जब यहाँ आकर उसे पता चला कि जी ब्लैक माइकल तो मॉर्गेनेटिक मैरिज का नतीजा है और वो लीगल हियर टू द थ्रोन नहीं है, वो बाय हुक और बाय क्रुक बादशाह बनना चाहता है, और वो बादशाह बनने की एक शर्त ये भी है क्योंकि वो हाफ प्रिंस है मॉर्गेनेटिक मैरिज होने की वजह से। मॉर्गेनेटिक मैरिज क्यों कहा जा रहा है? क्योंकि उसकी मदर लेसर रैंक से ताल्लुक़ रखती है, वो शाही ख़ानदान से नहीं है। बाप तो बादशाह है लेकिन माँ शाही ख़ानदान से रॉयल ब्लड नहीं है, और ऐसी शादी से पैदा होने वाली औलादें किंग के रैंक तक नहीं पहुँच सकती, रियासत की के बादशाह नहीं बन सकते, तख्त व ताज के वारिस नहीं बन सकते। अलबत्ता उन्हें ड्यूक हाकिम का खिताब दिया जाता है, किसी शहर का हाकिम बनाया जाता है, जैसे ब्लैक माइकल को दारुल हुकूमत इस्टलसाओ का हाकिम बना दिया गया है, ड्यूक ऑफ इस्टलसाओ कहलाता है। और जागीरें प्रिजन ऑफ जेंडा की जागीरें, फॉरेस्ट ऑफ जेंडा और स्टेट ऑफ जेंडा उसकी जागीर है, लेकिन है वो हाफ प्रिंस। वो लीगल प्रिंस किस सूरत में बन सकता है? अगर वो फर्स्ट कजिन रॉयल ब्लड नेक्स्ट ईयर टू द थ्रोन प्रिंसेस फ्लेविया से शादी कर ले। आइए डायलॉग देखते हैं। से आई एम अ क्रिश्चियन, ये कहो कि मैं क्रिश्चियन हूँ, एंड आई एम जेलस, और मैं हासिद भी हूँ, माई गॉड शैल आई सी हिम मैरी हर। मादाम डी मोबान हैज डिलीवर्ड दीज वर्ड, ये अल्फाज किसने अदा किए? मादाम डी मोबान ने। समर हाउस में जब वो रुडोल्फ रेजेंडिल को बुलाती है मिडनाइट में, इंडिकेटिंग हर फीलिंग ऑफ जेलेसी विद प्रिंसेस फ्लेविया, और प्रिंसेस फ्लेविया से अपनी नफरत का इजहार करती है। जब रुडोल्फ रेजेंडिल पूछता है कि आखिर तुम अपने महबूब के खिलाफ मेरी मदद क्यों कर रही हो, तो वो कहती है कि टू सेव माई ओन इंटरेस्ट, अपने मकसद के लिए मैंने तुम्हें किंग का पता बता दिया, अब तुम किंग को आज़ाद कर लोगे। किंग आज़ाद होने के बाद अपनी फियांसी प्रिंसेस फ्लेविया से शादी कर लेगा, इस तरह मेरा महबूब मुझे मिल जाएगा। बेशक मैं मलका ना बन सकूंगी, लेकिन मैं डचेस यानी नवाबजादी तो बन जाऊंगी, वरना मेरे हाथ कुछ भी नहीं आएगा। सो दैट ही वुड बिकम किंग ऑफ रॉयटेनिया। Madame Bioman had great love with Black Michael, but Michael wanted to marry Princess Flavia so that he would become king of Ruritania by hook or by crook. Madame could not tolerate Michael's marry with Princess Flavia. Madame जो है वो Black Michael की शादी होना प्रिंसेस फ्लेविया से कबूल नहीं करेगी किसी भी सूरत में, क्योंकि इस तरह उसका लॉस है। So he had decided to help रेजेंडिल, इसलिए उसने रेजेंडिल की मदद करने में का फैसला किया against his beloved Black Michael and to save her own interest। ये सवाल बोर्ड में इस तरह पूछा गया है कि why did Madame Leoban help रेजेंडिल against Michael? तो जवाब यही है कि वो ऐसा इसलिए करती है ताकि अपने इंटरेस्ट को सेव कर सके और माइकल को अपने लिए महफूज कर सके। माइकल प्रिंसेस फ्लेविया से इसलिए शादी करना चाहता है ताकि लीगल हियर टू द थ्रोन बन जाए, एंटाइटल टू द किंग हो जाए, लेकिन ये नहीं चाहती कि उसका महबूब किसी और से शादी करे, इसलिए वो रुडोल्फ रेजेंडिल की मदद करती है। तो ये डायलॉग, सो आई एम अ क्रिश्चियन एंड आई एम जेलस, मे माई गॉड शैल आई सी हिम मैरी हर, ये इस बात का इजहार कर रहे हैं कि वो किसी भी सूरत में अपनी मोहब्बत ब्लैक माइकल को किसी और के हवाले करने पर राजी नहीं है। ब्लैक माइकल wanted to marry Princess Flavia so that he would become entitled for the king of Ruritania. Madame de Moban could not tolerate Michael's marriage with Princess Flavia, so she decided to help Rezendil against Michael and to save her own interest. नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे इफ लव वर ऑल, अगर मोहब्बत सब कुछ होती। इफ लव वर ऑल एलोबोरेट करना है, एक्सप्लेन करना है प्रिंसेस फ्लेविया के इस जुमले को कि मोहब्बत हौसला देती है काली रात में अक्सर,
اندھیرا لاکھ ہو، ہم روشنی کی بات کرتے ہیں۔ پرنسس فلیویا ایک ڈگنیفائڈ لیڈی ہے، ایک محترم خاتون ہے، وہ نیکسٹ ایئر ٹو دا تھرون ہے۔ اسے اس بات کا احساس ہے کہ بینگ اے لیڈر، بینگ اے پرنسس، شاہی ذمہ داریاں اس پر ہے، عوام اس سے توقع رکھتے ہیں، سو وہ اپنی محبت کو، اپنی ذاتی محبت کو قربان کر دیتی ہے ملک کی بقا اور سلامتی کی خاطر۔ وہ اپنے آخری میٹنگ میں جو روڈولف ریزنڈل کے ساتھ ہے، ایک انگلش جنٹلمین جس سے اس نے بے خبری میں محبت کی ہے، امپرسونیٹ کنگ کو ریئل کنگ سمجھ کر، جب اسے پتہ چلتا ہے کہ یہ امپرسونیٹ کنگ ہے، یہ روڈولف ریزنڈل ہے، روڈولف ایلبرٹ فائیو نہیں ہے، تو شی بیکیم شاکڈ، اس کو بڑا صدمہ پہنچتا ہے، لیکن وہ ریئلائز کرتی ہے گریوٹی آف دا سچویشن، حالات کی گمبھیرتا کو، اور پھر یہ فیصلہ کرتی ہے کہ وہ پریفر کرے گی اپنی ڈیوٹی کو، وہ پریفر کرے گی اپنے آنر کو اپنے پرسنل انٹرسٹ سے۔ اف لو ور آل، آئیے اس ڈائلاگ کو ڈسکس کریں۔ بینگ اے پرنسس، ڈیووٹڈ لیڈر اینڈ نیکسٹ ہیئر، HEIR ہیئر، وارث ٹو دا تھرون، کیونکہ وہ ولی عہد ہے، کنگ روڈولف ایلبرٹ فائیو کے بعد اسی کو بادشاہ بننا ہے، اسی کو شاہی تخت کا وارث بننا ہے۔ پرنسس فلیویا is very loyal to her country and people، وہ اپنے لوگوں سے اور اپنی کنٹری سے بہت لویل ہے، پرخلوص ہے، سنسیئر ہے، in spite of her true love، کیوں اس نے وہ روڈولف ریزنڈل کو اصلی بادشاہ سمجھتے ہوئے اس کی محبت میں حقیقی طور پر گرفتار ہوئی ہے، اس نے اس سے سچی محبت کی ہے۔ If you were not the king، I will tell you how I loved you۔ کئی جگہ اس نے اظہار کیا ہے اس بات کا۔ روڈولف ریزنڈل شروع میں تو اس سے دور رہتا ہے، لیکن پھر عوام کے ریئیکشن کی وجہ سے، عوام اس بات سے ناراض ہیں کہ وہ شادی کو ڈیلے کر رہا ہے اور اس کو نگلیکٹ کر رہا ہے، تو مجبوراً کرنل سیفٹ کی درخواست پر اسے پرنسس فلیویا کے قریب آنا پڑتا ہے، لیکن وہ اس کی ریسپیکٹ کا ہمیشہ خیال رکھتا ہے اور اس بات کو ذہن میں رکھتا ہے کہ وہ ایک امپرسونیٹ کنگ ہے، سو اسے بادشاہ کی امانت سمجھنا چاہیے۔ She took a bold decision، وہ ایک اہم فیصلہ کرتی ہے جب اس کو پتہ چلتا ہے کہ روڈولف ایلبرٹ نہیں ہے، امپرسونیٹ کنگ ہے، and sacrifice her own love، اپنی محبت قربان کر دیتی ہے for the sake of her duty and honor، اپنے فرض اور اپنی وقار کی خاطر۔ She always preferred her country، اس نے ہمیشہ اپنے وطن کو پریفر کیا ہے، اپنے ذاتی فائدے کو نہیں دیکھا ہے، instead of her own wishes and interest، اپنے wishes اور interest کو پس پش ڈالا ہے۔ being a dignified woman، ایک عظیم خاتون ہونے کی حیثیت سے، she proved herself، اس نے خود کو ثابت کیا، and fulfilled the expectation of her people، اور اپنے عوام کی توقعات پر پوری اتری۔ she sacrificed her own love، اس نے اپنی محبت قربان کر دیا for the sake of her country، her honor، her duty۔ اور وہ یہ جو ڈائلاگ ہے کہ your ring will be in my finger and your heart in my heart، but you have to go and I have to stay for the sake of my duty، for the sake of my people، for the sake of my honor، for the sake of my dignity۔ اس کے یہ خون کے آنسو روتے ہوئے الفاظ بتاتے ہیں کہ وہ کتنی فرشناس، بیوٹیفل اور ڈیووٹڈ خاتون ہے، اور ایک ٹرو لیڈر ہونے کا ثبوت پیش کرتی ہے۔ she proved herself، she proved her loyalty، she proved her sincerity، اپنی محبت کو قربان کر کے اپنے عوام کی خاطر۔ اے میرے لوگوں، میرے پیارے لوگوں، تو اچھا لیڈر ایسا ہی ہوتا ہے۔ نیکسٹ ٹیکنیکل ٹرمنالوجی ہے۔ بیفور گاڈ یو آر دا فائنسٹ ایلبرٹ، ڈائلاگ تھا۔
से आई एम क्रिश्चियन, आई एम जेलस डायलॉग था, इफ लव वर ऑल डायलॉग था। ये डायलॉग प्रिंसेस फ्लेविया ने रुडोल्फ रेजेंडिल को कहा है। पर्सन एड्रेस टू रुडोल्फ रेजेंडिल है और पर्सन स्पोकन टू प्रिंसेस फ्लेविया है, और अपनी मोहब्बत को कुर्बान करती है और उससे कहती है कि यू हैव टू गो एंड आई हैव टू स्टे फॉर माई पीपल। अगला जुमला है व्हाट इज अ बॉल एंड व्हाई इट वाज अरेंज। ये टेक्निकल टर्मिनोलॉजी है। बॉल क्या है और उसे क्यों अरेंज किया गया। जो प्रीफेक्ट ऑफ पुलिस, हेड प्रीफेक्ट ऑफ पुलिस है, वो एक सीक्रेट रिपोर्ट पेश करता है खत के जरिए कर्नल साहब को कि आवाम जो है वो बादशाह से बेहद नाराज हैं क्योंकि बादशाह प्रिंसेस फ्लेविया से अपनी शादी को डिले कर रहा है और उसको निगलेक्ट कर रहा है, जबकि आवाम चाहती हैं कि वो उनकी मलका या क्वीन बने। अब कर्नल साहब इस सूरत हाल से परेशान है क्योंकि किंग इम्पर्सोनेट किंग होने की वजह से अपने वोट्स लूज कर रहा है और ब्लैक माइकल की दिलचस्पी प्रिंसेस फ्लेविया में देखकर लोगों की हमदर्दी उसके लिए बढ़ती जा रही है। व्हाट इज अ बॉल एंड व्हाई इट वाज अरेंज। कर्नल साहब एडवाइजर टू द किंग अरेंज अ बॉल रूम डांस। बॉल रूम क्या है? फॉर्मल डांस सेरेमनी है फॉर द किंग एंड प्रिंसेस फ्लेविया, और ये किसके एजाज में है? इम्पर्सोनेट किंग रुडोल्फ रेजेंडिल और प्रिंसेस फ्लेविया के एजाज में। आवाम को तो इस बात का पता नहीं है ना, बल्कि सिवाय कर्नल सेप्ट और कैप्टन फ्रिट्स के खुद प्रिंसेस फ्लेविया को भी इस बात का पता नहीं है कि ये असली बादशाह नहीं है। वो तो उसे अपना फर्स्ट कजन और रियल किंग समझकर उससे मोहब्बत कर रही है,